बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम 5 मौज़ूआत को डिस्कस करेंगे। EOBI पेंशन, EOBI पेंशन इंक्रीज, EOBI BOT बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज की मीटिंग, EOBI चेयरमैन, EOBI 700 मुलाजमीन और पूरा मुल्क। ये 5 मौज़ूआत आज की वीडियो का मौजू हैं। और इससे पहले कि मैं अपने मौजू की जाने बढ़ूँ, उन तमाम अहबाब से इस्तदाद जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को भी शेयर कर लें। तो बढ़ते हैं आज के मौजू की जाने। सबसे पहले तो मैं ये आपको बता दूं कि EOBI का जो चेयरमैन है अभी तक उसका कोई अता पता नहीं है। किसी को लगाना है, किसी को नहीं लगाना, कोई चेयरमैन की खैर खबर नहीं है। आज चेयरमैन को ट्रांसफ़र हुए तकरीबन 2 माह हो गए हैं, लेकिन शुमी तकदीर, बदकिस्मती इस कौम की कि जनाब EOBI के चेयरमैन की तैनाती अमल में नहीं लाई जा सकी। कैसे लाई जा सके? उनको अपने कामों से फुर्सत मिले तो वो इस तरफ देखें कि कौन से इदारे का चेयरमैन हटाया था और फिर लगाना भी है। ये तो खुदा ने अक्ल नहीं दी कि अगर एक शख्स को वहाँ से रिमूव किया जा रहा है तो उसी समरी के अंदर दूसरे शख्स की तैनाती का भी आर्डर कर दें कि फलां साहब को फलां जगह पे भेजा जा रहा है और इनकी जगह पे फलां साहब को बिठाया जा रहा है। सीधा सीधा फार्मूला, एक ही नोटिफिकेशन में सारे मामला तय हो सकते हैं अगर ये करना चाहें तो। इनकी नेक नियति हो, ये कुछ जानते हों, कुछ समझते हों, कुछ करना चाहते हों, लेकिन शुमी तकदीर ये है कि EOBI के चेयरमैन को ताहाल तैनात नहीं किया जा सका और ना ही तैनाती के आने वाले दिनों में कोई आसार बाकी हैं। ठीक है, ये बात तो यहाँ पर मुकम्मल हो गई। अब मैं आता हूँ EOBI पेंशनर की हालत पे। ये एक आप तस्वीर देख रहे हैं, मैंने आज ये तस्वीर ढूंढ के लगाई है। ये भारतीय डॉक्टर हैं और एक शेर की आंख का ऑपरेशन कर रहे हैं। ये तस्वीर मैंने जानबूझ के आपको दिखाने के लिए कि लोग, दुनिया जानवरों की जो सेहत है उस पर काम कर रही है। ये इंडिया है, हमारा हमसाया है, अज़ली दुश्मन हमारा मुल्क है और वहाँ पर ये आलम है। ये एक शेर था जो अपने शिकार के करीब पहुँचता था तो वो शिकार नहीं कर पाता था। लोगों को उस पर तशवीश हुई तो उन्होंने इस बात का इजहार किया कि जनाब आखिर ये वजह क्या है। वजह तलाश की गई तो उसकी आंख का मोतिया निकल आया। आंखों का मुआयना किया गया, मोतिया निकल आया। मोतिये का ऑपरेशन एक आंख का हो चुका है, एक आंख का ऑपरेशन 15 दिन के बाद है। ये यूरोप में नहीं है, ये आपके हमसाया मुल्क इंडिया में है। ठीक है, और दूसरी तरफ आप अपने पेशेंट की हालत भी देख लें और पेशेंट्स के साथ जो है वो क्या गुजर रही है। ठीक है, और उनकी ज़िंदगी कैसी है, उनकी सेहत कैसी है। उनको 8,500 रुपये पे आपने जो है वोटर खा दिया हुआ है और 8,500 रुपये पे आप 2 साल से आपने उनको रखा हुआ है। महंगाई को कहाँ का कहाँ ले गए हैं, पेट्रोल की कीमतें कहाँ से कहाँ पहुँच गई हैं, डॉलर की कीमतें कहाँ से कहाँ पहुँच गई हैं, पेंशन वहीं का वहीं है। अच्छा, ये जनाब आप इश्तिहार देख रहे हैं, ये 2017 का इश्तिहार है। EOBI की में असामियों के पुर करने के लिए ये इश्तिहार दिया गया था 2017 में। इस पर अमल दरामद नहीं हो सका और 2017 के बाद 5 साल गुजर चुके हैं। 17, 18, 19, 20, 21, 22, 6 साल गुजर चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अभी तक ये असामियाँ पुर नहीं हुई हैं और EOBI को 700 लोगों के साथ पूरे मुल्क में चलाया जा रहा है। ठीक है, और फील्ड का अमला कैसा है? फिर जो लोग भर्ती शुदा हैं वो तो आपको पता है ना, नवाब ही नवाब हैं। नए लोगों को भर्ती नहीं किया गया। 2014 के बाद EOBI में 2017 में अखबार इश्तिहार आया और 2017 के बाद EOBI में कोई अखबार इश्तिहार नहीं आया और ये जो असामियाँ पूरी होनी थी वो भी माशाल्लाह कैंसिल हो गई, ख़त्म हो गई। और उसके बाद ये है कि ये इदारे ने रुलना था सो रुल गया, क्योंकि 700 अफरादी कुव्वत के साथ पूरे मुल्क को नहीं चलाया जा सकता।
کیونکہ فیلڈ کا سٹاف ہے, آپریشن کا سٹاف ہے, پھر پینشن کا سٹاف ہے, کنٹریبیوشن کا سٹاف ہے, دیگر اس کے بہت سارے ادارے, ذیلی ادارے ہیں جو ادارے کے اندر ادارے ہیں, لیکن شومی تقدیر وہ بھرتی نہیں ہوئی. یہ مجھے ای او بی آئی کے جو کرتے دھرتے ہیں انہوں نے بھیجا ہے کہ جناب جب بھرتی ہی نہیں ہے تو ہماری کارکردگی پہ تو آپ بات کرتے ہیں, ہماری آپ اس پہ بات نہیں کرتے بھرتیوں پہ, کہ کارکردگی آپ اگر چاہتے ہیں تو عملہ تو ہمیں پورا دیں. تو جناب یہ عملہ جو ہے وہ جو دیا گیا ہے وہ ناکافی, اور حالت یہ ہے کہ جو عملہ ہے وہ کام کرنے کے لیے نہ رضامند ہے, نہ تیار ہے, اور نہ اس کے لیے کوئی راضی ہے, اور نہ ہی اس حوالے سے کسی قسم کی ان کی کوئی کوشش ہے, اور نہ ہی کسی نے دوبارہ یہ کوشش کی ہے. اب جناب میں آتا ہوں آپ کی پینشن کی طرف. ای او بی آئی کی پینشن کا عالم یہ ہے, جیسے میں عرض کر چکا ہوں, کہ 2020 کے بعد 1 جنوری 2020 کے بعد 8,500 روپے اور پھر 10,000 روپے کا اعلان ہوا. اس سے پہلے 15,000 روپے تک کا اعلان ہوا. اس کے بعد جناب ای او بی آئی کی پینشن میں آج اضافہ, کل اضافہ, آج اضافہ, کل اضافہ جناب ہونے جا رہا ہے, ہو گیا ہے, مبارک ہو. یہ ساری چیزیں چلتی رہی ہیں اور وہ جناب وہیں کا وہیں رہ گیا. عمران خان صاحب رخصت ہو گئے, دوسرے آئے, انہوں نے چیئرمین بھی چھین لیا. اب بورڈ آف ٹرسٹیز کا اجلاس جناب 17 تاریخ کے لیے طے کیا گیا تھا. تو بورڈ آف ٹرسٹیز کا جو اجلاس تھا وہ اسی یعنی 2 دن پہلے جو ای او بی آئی بورڈ آف ٹرسٹیز کے صدر تھے, یعنی فیڈرل سیکرٹری اوورسیز پاکستانی عشرت علی کا تبادلہ کر دیا, ان کی جگہ پہ ذوالفقار حیدر کو لے آئے. اب جناب وہ میٹنگ کا نہ کوئی خواب, نہ کوئی خیال, نہ کوئی ایجنڈا. آج 20 تاریخ ہو چکی ہے. میں نے سمجھا تھا کہ منڈے کو شاید کوئی رزلٹ آ جائے, کوئی ہمیں نیا نوٹیفیکیشن مل جائے, لیکن آج کے دن میں کوئی ایسا نوٹیفیکیشن بورڈ آف ٹرسٹیز کی میٹنگ کے لیے نہیں نکلا, اور نہ ہی ایسی کوئی خبر آئی ہے. میں تمام ممبران سے تو نہیں, بورڈ آف ٹرسٹیز کے 16 ممبران میں سے 4-5-7 کے ساتھ میں بھی رابطے میں ہوتا ہوں, تو کسی نے مجھے بورڈ آف ٹرسٹیز کی آج کے دن میں میٹنگ کنفرم نہیں کی ہے. نہ ہی کوئی ایجنڈا ہے, اور نہ ہی اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی آج تحرک ہوا ہے, نہ کوئی بات ہوئی ہے. بلکہ میرے ایک بزرگ نے تو یہاں تک آئے کہ ای او بی آئی میں خاموشی چھائی ہوئی ہے, اور واقعتاً ای او بی آئی کے اندر ایک کمپلیٹ خاموشی ہے. دفتر چیئرمین کا آنا جانا کوئی نہیں ہے جو ایکٹنگ چیئرمین ہے, باقی کی مرضی ہے, وہ جو کریں جو نہ کریں, کرنا چاہیں تو کر لیں, نہ کرنا چاہیں تو نہ کریں. رہی بات کہ ای او بی آئی پینشن انکریز کی, بہت سارے دوست پوچھ رہے ہیں کہ جناب انکریز کا کیا بنا, انکریز کا کیا بنا, نوٹیفیکیشن ہوا ہے نہیں ہوا. بھائی جان میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب بورڈ آف ٹرسٹیز کا اجلاس ہی نہیں ہوا, سمری اس کے اندر پوٹی نہیں ہوئی, جب اس کے اندر ایکچوریل ویلیویشن کی رپورٹ سبمٹ ہی نہیں ہوئی, تو پھر کیسا سوال پینشن کے انکریز ہونے کا. تو ابھی تک جو ہے ای او بی آئی کی پینشن کے انکریز ہونے کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی خبر آج کے دن اور ابھی تک نہیں ہے. میں آپ کو یہ کہوں کہ جناب نہیں ہونے جا رہی ہے, میں یہ بس کل ہو بورڈ آف ٹرسٹیز کی میٹنگ ہوگی تو اس کے اندر یہ ایکچوریل ویلیویشن کی رپورٹ سبمٹ ہونی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ایک سمری بننی ہے جو کہ وفاقی کابینہ میں پٹ ہونی ہے, اور اس پہ پھر عمل درآمد ہو جانا ہے. لیکن لمحہ موجود تک جو ہے ایسی سرے سے کوئی بات اب موجود نہیں ہے. نیا نوٹیفیکیشن نکلے گا, نئے نوٹیفیکیشن کے تحت دیکھیں گے کہ اس کے ایجنڈے میں پینشن کو, ایکچوریل ویلیویشن کو شامل کیا جاتا ہے نہیں کیا جاتا ہے. تو ابھی یہ خبر ہے کہ بورڈ آف ٹرسٹیز کی میٹنگ کے حوالے سے کوئی تعارف نہیں, پینشن انکریز کا ابھی تک کوئی اس کی خبر نہیں ہے. ابھی تک آج کے دن میں خاموشی ہے.